पुकार उठता है, फजाए बद्र पैदा कर फरिश्ते तेरी नुसरत को, फजाए बद्र पैदा कर फरिश्ते तेरी नुसरत को। उतर सकते हैं गर्दू से कतार अंदर कतार अब भी, उतर सकते हैं गर्दू से कतार अंदर कतार अब भी। तो अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, सिर्फ मोमिन होने की जरूरत है, मोमिन होने की, समझे, मोमिन होने की जरूरत है। तारिक कभी मौजों पे कदम लेते हैं, खालिद कभी हाथों में अलम लेते हैं। तारिक कभी मौजों पे, अब ये इत्तेफाक की बात है कि इस घर में ही तारिक और खालिद दोनों मौजूद हैं और हाफिज शारिक साहब मेरे सामने ही बैठे हैं। ये मजाक की बात भी हो गई और मैं तो एक तारीख बयान कर रहा हूँ मुफ्ती साहब, क्या समझे, माशाल्लाह, समझे। कई लोग जान पहचान के भी हैं ना यहाँ पे, माशाल्लाह, ये कारी ज़मीर साहब के भाई भी इधर बैठे हुए माशाल्लाह, समझे। तो तारिक कभी मौजों पे अलम लेते हैं, खालिद कभी हाथों में अलम लेते हैं। हर दौर में उठते हैं यजीदी फितने, हर दौर में उठते हैं यजीदी फितने, हर दौर में शबीर जन्म लेते हैं, हर दौर में शबीर जन्म लेते हैं। अजीज़ान मिल्लत इस्लामिया, बस इतना समझ लीजिएगा आप हजरात कि मोमिन होने की ज़रूरत है, समझे। अगर मोमिन हो गए आप तो फिर समझ लीजिए कि दुश्मन कह रहा है यार कि सब कुछ तो उन्हीं का ही होगा, फिर और किसी का बचेगा ही क्या, सब कुछ जो है वो मुसलमानों का ही हो जाएगा अगर वो मोमिन होके आ जाएं। बस मोमिन होके आने की हमें ज़रूरत है। और जब हम यहाँ आ जाएंगे इस मोड़ पर तो फिर इंशाअल्लाह ताला ना हमारे पास ताकत की कमी रहेगी। हमेशा मुसलमान ताकत में, ज़ाहिरी ताकत में कम रहा है, हमेशा ज़ाहिरी ताकत में कम रहा है। बस इतना समझ लो, मौलाए कायनात शेर खुदा ने दरे खैबर उखाड़ा था ना, तारीख बयान नहीं करूँगा। फिर कूफे में चल के आपने अपना दारुस सल्तनत कायम किया। दारुस सल्तनत जब कायम किया उस वक्त आपकी ज़िंदगी का आखिरी दौर था जनाब अली। तो तख्त पे बैठे हुए थे आप, एक नौजवान आया कि यार मैं उस शेर दिल और जवां मर्द से मिलना चाहता हूँ कि जिसने दरे खैबर उखाड़ दिया था, जिसको 70 आदमी बाद में हिला भी ना सके थे, एक रिवायत के मुताबिक 40 आदमी हिला भी नहीं सके थे, वो उस आदमी ने उखेड़ दिया था हाथों से, मैं उससे मुलाकात करना चाहता हूँ। तो उसने कहा कि देख, वो सामने जो तख्त पर बैठे हुए वो ही है मौलाए कायनात जिन्होंने दरे खैबर उखाड़ा था। तो मौलाए कायनात के हाथ में ना एक अखरोट था उस टाइम पे, तो आप कभी इस दांत से तोड़ते थे, कभी इस दांत से तोड़ते थे, कभी चुटकी से तोड़ते थे, वो अखरोटी टूटने में नहीं आ रहा था, वो अखरोटी टूटने में नहीं आ रहा था। तो उससे बोला तो गया नहीं कुछ, मगर वो तख्त के सामने मुस्कुराने लगा। मगर मौलाए कायनात अल्लाह अकबर, जिनके बारे में प्यारे मुस्तफ़ा फरमाए मैं इल्म का शहर और अली उसका दरवाजा है, समझ गए कि क्यों मुस्कुरा रहा है। बोले नौजवान इधर को आ जाए, इधर को क्यों मुस्कुरा रहा है, समझे। बोले ना अमीरुल मोमिनीन कोई बात नहीं है ना। बोले मैं बता दूं क्या बात है, मैं बता दूं क्या बात है। तो कहने लगा कि फिर मैं क्या कह सकता हूँ जब आप खुद ही जानते हैं, तो इरशाद फरमा दीजिए। बोले तो इसलिए मुस्कुरा रहा है कि वो आदमी के जो दरवाजे खैबर को उखेड़ देता हो एक झटके में, दूसरा झटका नहीं लगाया मौलाए कायनात ने, एक ही झटके में उखाड़ दिया था दरे खैबर के लिए, क्या समझे। तो एक ही झटके में उखाड़ दिया था। तो वो आदमी अखरोट नहीं तोड़ पा रहा है तो उसने दरे खैबर कैसे उखाड़ दिया। कहीं ये झूठ तो नहीं है, कहीं ये रिवायत झूठ तो नहीं है इस शख्स के बारे में अमीरुल मोमिनीन होने की हैसियत से, कि झूठ तो नहीं मिला दिया है अकीदतमंदों ने। तो मौलाए कायनात ने जो है अपने बालों को दुरुस्त किया और फिर ठीक से बैठे इरशाद फरमाया कि नौजवान अगर आज भी कहीं दरे खैबर है तो अली के सामने ला, अली आज भी उसको उखाड़ने के लिए तैयार है, अरे आज भी उसको उखाड़ने के लिए तैयार है। शायर मशरिक पुकार उठते हैं कि तेरी खाक में है अगर शरर तो ख्याल फिक्र गिना न कर, तेरी खाक में है अगर शरर तो ख्याल फिक्र गिना न कर, कि जहां में नाने शहीद पर है मदाए कुव्वते हैदरी, कि जहां में नाने शहीद पर है मदाए कुव्वते हैदरी। तो अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, ये जो फतह शिकस्त होती हैं ये ताकत की बुनियाद पर नहीं होती, ये हौसले और ईमान की बुनियाद पर हुआ करती हैं। हौसले चलिए ज़ाहिरीन मदीना हो गया माशाल्लाह। अब दरूद पाक पढ़े, मैं अपने रास्ते पे आता हूँ, मेरी तमीज़ थी बस खाली। अब ज़ाहिरीन मदीना को सुनिएगा फिर आप इंशाअल्लाह ताला हैं। कोशिश करूँ 2-4 शेर पढ़ने की। अब तो आवाज़ स्लो ही है हमारे यहीं पर, ये माशाल्लाह, तो कोई बाहर तो जा नहीं रही है आवाज़।
سمجھے. تو کوشش کرتا ہوں تھوڑا بہت کچھ پڑھنے کی، ویسے شاید آواز چل سکے، کچھ تو یقین ہے نہیں. درود پاک پڑھیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم. صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ، صلاۃ و سلام علیک یا حبیب اللہ. درد سے بھرے ہوئے 2-4 شعر ہیں وہ سنا دے رہا ہوں، اور پھر اس کے بعد انشاءاللہ تبارک و تعالی میں کوشش کروں گا کہ حج کے تعلق سے، مدینۃ المنورہ کی حاضری کے تعلق سے کچھ عرض کروں آپ حضرات کی بارگاہ میں کہ وہ کتنی مقدس بارگاہ ہے، جس کے حوالے سے بریلی کا امام بولتا ہے حرم کی زمین اور قدم رکھ کے چلنا، قدم رکھ کے چلنا، حرم کی زمین اور قدم رکھ کے چلنا. ارے سر کا موقع ہے وہ جانے والے، ارے سر کا موقع ہے وہ جانے والے. سنبھل کر پاؤں رکھنا حاجیو، شہر مدینہ ہے. سنبھل کر پاؤں رکھنا حاجیو، شہر مدینہ ہے. کہیں ایسا نہ ہو سارا سفر بیکار ہو جائے، کہیں ایسا نہ ہو سارا سفر بیکار ہو جائے. میں کوشش کرتا ہوں کہ جرم اشکوں سے دھو لیے ہوتے، یہ جرم اشکوں کے حوالے سے اعلیٰ حضرت بولتے ہیں آنسو بہا کے بہہ گئے کالے گناہ کے ڈھیر. آنسو بہا کے بہہ گئے، اور حدیث پاک میں ہے التائب من الذنب کمن لا ذنب له، جس نے گناہ سے توبہ کی وہ ایسا نکل جاتا ہے گناہ سے جیسے اس نے گناہ کیا ہی نہیں. تو قرآن کریم بولتا ہے ومن تاب وآمن وعمل عملا صالحا فاولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات. جس نے توبہ کی اور نیک عمل کیا تو اللہ تعالی اس کے گناہوں کو نیکیوں سے تبدیل فرما دیتا ہے. ایسا نہیں کہ خالی گناہ مٹا دیتا ہے، بلکہ جس رجسٹر میں گناہ لکھے ہوتے ہیں اس رجسٹر میں گناہ مٹا کے اس کی جگہ نیکیوں سے اس رجسٹر کو بھر دیتا ہے. ومن تاب وآمن وعمل عملا صالحا فاولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات. اعلیٰ حضرت کا ہر شعر کیا تو قرآن کی کوئی آیت کا ترجمہ تفسیر ہے یا تو پھر کسی حدیث کا مفہوم ہے. سمجھے مجھے تو جہاں تک بھی یار نظر پہنچتی ہے نا یہی ملتا ہے. اب وہ کہہ رہے ہیں آنسو بہا کے بہ گئے کالے گناہ کے ڈھیر ہیں، آنسو بہا کے بہ گئے کالے گناہ کے ڈھیر، ہاتھی ڈباؤ جھیل یہاں چشمے تر کی ہے. اب سنیے گا کہ جرم گناہ، سمجھے، جرم اشکوں، اشک آنسو، سمجھے، جرم اشکوں سے دھو لیے ہوتے اور یاد سرور میں رو لیے ہوتے، اور دیکھ قدموں میں ان کے جان اپنی، دیکھ قدموں میں ان کے جان اپنی، چین کی نیند سو لیے ہوتے، چین کی نیند سو لیے ہوتے. اور قافلے جب گئے مدینے کو کاش ہم ساتھ ہو لیے ہوتے. یہیں پہ ایک نسخہ دے دوں آپ حضرات کے لیے کہ جو مدینے شریف جاتے ہیں وہ تو جاتے ہی ہیں، لیکن جو ان کو دیکھ کے روتے ہیں جاتا ہوا، جو ان کو دیکھ کے روتے ہیں کہ یہ مدینے جا رہے ہیں ہم یہیں رہ رہے ہیں، جس کو اعلیٰ حضرت نے لکھا ہے جان و دل ہوش و خرد سب تو مدینہ پہنچ. یہ پتہ ہے کہ کس وقت کا شعر ہے یہ غالباً 1233 ہجری میں اعلیٰ حضرت نے، سمجھے، وہ لکھا تھا اس وقت جب اپنے بھائی حسن رضا مولانا استاذ زمن کو اور اپنی والدہ کو اور اپنی والدہ کو اور کچھ لوگ تھے ان کو چھوڑنے گئے تھے. آپ متھرا سے جاتے تھے، پہلے وہ ٹرین متھرا سے بمبئی جاتی تھی، تو آپ بریلی سے متھرا تک گئے تھے ان کو پہنچانے کے لیے، مگر خود حج کو نہیں جا رہے تھے، خود حج جانے کا ارادہ نہیں تھا. متھرا جب ان کو چھوڑا ہے اور پھر دل نے جو آہیں بھری ہیں، سمجھے، اس وقت کا یہ شعر ہے. اس وقت آپ نے لکھا تھا جانو دل ہوش و خیرت سب تو مدینہ پہنچے، تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا، تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا. تو یہ اس درد کے ساتھ آپ نے پڑھا، اس درد کے ساتھ پڑھا کہ بریلی آ تو گئے مگر بریلی میں پھر من نہ لگا آپ کا، بریلی میں دل ٹکا نہیں آپ کا.
پھر چلے گئے فوراً واپس، سمجھے، ہاتھ کے ہاتھ آپ نے تیاری کی، سامان سفر کیا، اور پھر وقت کا مجدد۔ یہ بھی یاد رہے کہ جو لوگ کچھ کہتے ہیں کہ اعلیٰ حضرت تو صرف مولانا تھے، ان کو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ جو وقت کا مجدد ہوتا ہے وہ اپنے وقت میں ولیوں کا بھی امام ہوتا ہے۔ جہاں وہ علماء کا امام ہوتا ہے وہیں وہ ولیوں کا بھی امام ہوتا ہے۔ یہ بھی مسئلہ ذہن میں رکھنا چاہیے لوگوں کے لیے۔ تو آپ مدینہ شریف وہاں یعنی بریلی شریف پہنچ گئے، لیکن جب من نہیں لگا تو پھر آپ نے جو ہے وہ ہنگامی حالت میں تیاری کی مدینہ شریف کی، اور پھر آپ ان کے پیچھے سے نکل گئے۔ تو اتنے اس میں کئی دن کا سفر مطلب جو ہے لیٹ ہو گیا آپ کا۔ جب لیٹ ہوا تو مگر چل دیے آپ، چل دیے، جب چل دیے یہاں پہنچے کہاں، بمبئی سے جاتے تھے نا پہلے حاجی لوگ، یہ اس کے سفر میں وہ جہاز جو پانی کا ہوتا تھا اس سے جایا کرتے تھے۔ تو جب آپ پہنچے بمبئی تو پتا چلا کہ ابھی تو ان کا جہاز چلا ہی نہیں ہے، تو انہی کے ساتھ ہو لیے، سبحان اللہ، انہی کے ساتھ میں ہو لیے، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ تو پھر اعلیٰ حضرت نے وہ تمام اس میں لکھا ہے جناب، وہ بہت لمبی فہرست ہے۔ ابھی مولانا انتصاب القادری صاحب قبلہ بھی یہاں پر جو ہے وہ تقریر کے لیے الحمدللہ تشریف رکھتے ہیں۔ تو عزیزان ملت اسلامیہ، اس طرح سے جو ہے وہ حج، اس کو قرآن کریم نے جگہ جگہ، کہیں ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ، کہیں پر وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، کہیں ان اول بیت وضع للناس الذی ببکۃ مبارک وہدی للعالمین، کہیں الحج اشہر معلومات۔ یہ جگہ جگہ جو ہے قرآن کریم نے، کہیں ومن یہاجر فی سبیل اللہ، اس میں تو خیر ہاں ہجرت کا بیان ہے، لیکن قابل غور بات کیا ہے وہ سنیے گا آپ۔ نماز افضل العبادت ہے، نماز کیا ہے؟ افضل العبادت۔ اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو، سمجھے، صرف حکم دیا، اپنا نام نہیں لیا، اپنا ذکر نہیں کیا، کہا کیا؟ اقیم الصلاۃ، سمجھے۔ اور زکوٰۃ فرض کی تو کیا فرمایا؟ وآتوا الزکاۃ، اپنا نام نہ لیا، سمجھے، زکوٰۃ ادا کرو، حکم دے دیا زکوٰۃ ادا کرو، اپنا ذکر نہیں، نہ نام ہے نہ ذکر ہے، کچھ نہیں، اقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ۔ اسی طرح سے جب روزہ فرض کیا تو کیا فرمایا؟ یا ایھا الذین آمنوا، وہ جو ہے نہیں اتموا الصیام، سمجھے، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، سمجھے، اس میں بھی اپنا ذکر نہیں، اے ایمان والو تم پر روزے فرض کیے گئے، تم پر روزے فرض کیے گئے، یہ تمام چیزیں۔ لیکن جب یار حج کا ذکر آیا تو پھر کیا کہا؟ حج کا ذکر آیا تو اب اس کا ذکر کس طرح ہو رہا ہے جانتے ہو؟ وللہ، پہلے غور ہے، سمجھے، پہلے اپنا ذکر، وللہ علی الناس حج البیت، سمجھے، وللہ، یہاں پر لام جو ہے کس لیے آیا ہے؟ لام کس لیے آیا ہے؟ اللہ اکبر، اللہ کے لیے یہاں ترجمہ ہوگا، لوگوں پر اس کے گھر کا حج فرض ہے، جو طاقت رکھتا ہو وہاں تک پہنچنے کی، کس کے لیے؟ اللہ کے لیے۔ تو لیے سے مراد یہاں پر کیا ہے کہ گویا حج کرنا جو ہے وہ اللہ سے ملاقات کرنا ہے، حج کرنا اللہ سے ملاقات کرنا ہے۔ حاجی جو ہے وہ اللہ سے ملاقات کرتا ہے، حاجی اللہ کا مہمان ہوتا ہے۔ اور وہ بالکل اشارہ دوں گا، واقعہ آپ سنتے رہتے ہیں، سمجھے، کہ کوئی بزرگ جب حج کو چلے تھے تو ان کے بچے نے کہا کہ کہاں جا رہے ہو آپ؟ بولے وہ اللہ کے گھر جا رہے ہیں، کعبہ شریف ہے نا بہت مشہور واقعہ، اللہ کے گھر جا رہے ہیں، ضد کر گیا، رونے لگا۔ بولے بھائی جہاں پر اس کا گھر ہوگا تو وہ تو اس گھر میں موجود ہی ہوگا، چھوٹا سا بچہ ہے، جانتے ہی کیا تھا، سمجھے، تو ضد کر گیا، بہت زیادہ تڑپنے لگا کہ میں بھی چلوں گا۔ پہلے یہ سب پاسپورٹ وغیرہ یہ سب تھوڑی چلتے تھے، بس ارادہ کیا، ایسے ہی حج ہوتا تھا۔ ارے یہ شاہ امینہ لکھنوی رحمت اللہ علیہ، شاہ امینہ لکھنؤ میں مزار ہے ان کا، املی کے پیڑ بہت کھڑے ہیں، انگریزوں کے دور کے بزرگ ہیں وہ، سمجھے۔ تو شاہ امینہ رحمت اللہ علیہ کے یہاں پر جب ایک وہ آیا اور اس نے کہا کہ حضور حاجی تو مینا میں ہیں، سمجھے، اور ہم یہاں پہ ہیں، بس ایسا لگ رہا ہے کہ کہیں سینہ پھٹ کے دل نکل نہ جائے، یہ حالت ہے میری، سمجھے۔ کامل پیر تھے، کامل مرید تھا، بندہ مٹ جائے نا آقا پہ وہ بندہ کیا ہے، بے خبر ہو جو غلاموں سے تو آقا کیا ہے،
बेखबर हो जो गुलामों से। तो आका क्या है, नजर में ढांप लिया। शाह मीना ने अपनी चादर ली और उसके जो है सर पे डाली, फरमाया आंखें मींच ले। आंखें मींची हैं तो पता चला कि मीना में मौजूद है। अल्लाह अकबर, वो अरफात के मैदान में मौजूद है, वो अरफात के मैदान में मौजूद है। न कहीं से दूर है मंजिलें, न कोई करीब की बात है। जिसे चाहे उसको नवाज दें, ये दरे हबीब की बात है। जिसे चाहे उसको नवाज दें, ये दरे हबीब की बात है। तो असीसा ने मिल्लत इस्लामिया मैं अर्ज कर रहा था कि वो बच्चे ने देखा कि जब वो खुदा का घर है तो वो तो खुदा भी वहीं पर होगा, जिद कर गया। तो बुजुर्ग ने कहा यार चलो परेशानी तो पड़ेगी, अब वो बच्चा इतनी जिद कर रहा है तो ले ही चलना है इसके लिए। जब लेके चले और काबा शरीफ जब सामने आया वो जगह, अल्लाह अकबर, प्यारे आका इरशाद फरमाते हैं अन नज़रु इलल काबते ईमान व तस्दीका खरजा मिनल खताया, खरजा मिनल खताया का यौमिन वलदतहु उम्मुहु, कि जिसने ईमान के साथ काबे पर एक नजर डाली तो वो गुनाहों से ऐसे निकल जाता है जैसे आज ही उसकी माँ ने जना हो उसके लिए, आज ही वो माँ के पेट से पैदा हुआ हो। वो है काबा, कोई मामूली चीज नहीं है काबा, समझे। वो तो ये हमारा नसीब है कि हमको काबे का काबा मिल गया, हमें काबे का काबा मिल गया। प्यारे मुस्तफा फरमाते हैं कि जब क़यामत बर्पा होगी तो काबे को सजाकर मेरी कब्र पर लाया जाएगा, काबे को सजाकर मेरी कब्र पर लाया जाएगा और काबा को जो है वो ज़बान अता की जाएगी तो वो बोलेगा अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। प्यारे मुस्तफा फरमाते हैं मैं उसको जवाब दूंगा, मैं उसको जवाब दूंगा और फिर वो अर्ज करेगा आप वो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं कहूंगा कि मेरी उम्मत का क्या हाल है, मेरी उम्मत ने तेरे साथ कैसा सलूक किया है। तो वो कहेगा कि या रसूल अल्लाह आपके उम्मतियों में जो जो मेरे यहाँ हाजिर हुए हैं मैं उनकी शफाअत करूंगा और जो हाजिर न हुए हैं तमन्ना लेके मर गए हैं तो या रसूल अल्लाह वो आपके हवाले हैं, वो आपके हवाले हैं। अल्लाह अकबर। शफाअती लिआलिल कबाइर मिन उम्मती, प्यारे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मेरी शफाअत बड़े गुनहगारों के लिए है, मेरी शफाअत बड़े गुनहगारों के लिए है। समझे, मैं कह रहा था कि हज का बयान है, मामूली चीज़ नहीं है। दरूद पाक पढ़ो, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब जब ये हाजिर हुए ना काबे शरीफ पर चलकर, उस बुजुर्ग की नज़र पड़ी काबे शरीफ पर, उसने अपनी दुआ मांगी, नीचे देखा बच्चा, बच्चे ने एक चीख मारी, जमीन पर गिरा, रूह कब से उनसरी से परवास कर गई। अल्लाह अकबर। उसने देखा हाय मेरा बच्चा ये क्या हुआ, ये तो दुनिया से ही चला गया। गैब से आवाज आई कि तू काबे में हाजिर हुआ था ना, तो तेरे सामने काबा है। वो काबे के लिए नहीं आया था, वो तो काबे वाले के पास आया था, वो काबे वाले के पास पहुंच गया है। अल्लाह अकबर। न कहीं से दूर है मंजिलें, न कोई करीब की बात है, जिसे चाहे उसको नवाज दें, ये दरे हबीब की बात है। जिसे चाहे उसको नवाज दें, ये दरे हबीब की बात है। और हमारे हाजी रियाज साहब तो अल्हम्दुलिल्लाह हिंदुस्तान से सफर कर रहे हैं। अगर कोई काबे से हज करे, काबे से, असल में हज क्या है ना, अरकान तो उसमें बहुत हैं, लेकिन 3 चीजें उसमें लाजिम है ना। 3 चीजें जैसे तवाफ़े काबा है, समझे, और वो जो क्या कहते हैं तवाफ़े ज़ियारत हो गया, एहराम हो गया, और ये जो अराफात है, अराफात में क़याम अराफात है ना, तो वक़ूफ़ अराफात यानी वक़फ़ा यक़िफ़ु के माना ठहरना, मतलब उसमें ठहरना, किसमें, अराफात में ठहरना। ये रुकन है हज के, मतलब इनमें से कोई भी चला गया तो इसका कोई फिदिया विदिया भी नहीं है कि मतलब कुछ देगा कुर्बानी वो पूरा हो जाएगा, वो सब कुछ नहीं है। ये 3 रुकन है हज के, समझे, एहराम बांधना, समझे, तवाफ़ ज़ियारत, और वो समझे वक़ूफ़ अराफात, समझे, अराफात में जो है ठहरना, समझे। तो ये चीज़ें हैं हज के लिए जो है वो बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं ये, समझे। तो बहरहाल तो मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि उस बच्चे का जो है विसाल हो गया वहीं पर, तो वो अल्लाह ताला के यहाँ पर पहुँच गया अल्हम्दुलिल्लाह।
سبحان اللہ. اللہ تبارک و تعالی وہاں کی موت نصیب فرماوے, سمجھے, وہاں کی موت, سبحان اللہ, سمجھے, اس لیے کہ وہاں وہ قبرستان ہے جس کے حوالے سے پیارے مصطفیٰ فرماتے ہیں کہ 70,000 لوگ وہاں سے ایسے اٹھیں گے جو بغیر حساب کے جنت میں چلے جائیں گے. اللہ اکبر, بغیر حساب کے جنت میں چلے جائیں گے, سمجھے. تو یہ وہ جگہ ہے, وہاں پر جو ہے رحمتیں برستی ہیں, وہاں پر رحمتیں برستی ہیں. یہ زمزم کیا ہے, زمزم کا واقعہ بہت کچھ سنتے رہتے ہو نا آپ. حضرت اسماعیل علیہ السلام کے ایڑیوں سے نکلا تھا, حضرت جبریل علیہ السلام نے پر مارے تھے, سمجھے. وہ وہاں پہ, وہاں کہاں یار چشمے, اور وہ تو سب پہاڑ, تو پتھر, تو سوکھ